अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज आपको एक औरत की कहानी सुनाऊंगा जिसने अपनी ज़िंदगी को तबाह व बर्बाद कर दिया था। आपको बताऊंगा एक ऐसा कड़वा सच कि किस तरह लोग दूसरों की ज़िंदगी को तबाह कर देते हैं और फिर उन लोगों का क्या अंजाम होता है। आइए उस औरत की कहानी उसी की ज़बानी सुनते हैं। यकीनन आपका दिल भी बहुत गमज़दा हो जाएगा ये कहानी सुनने के बाद। ये एक सबक आमूज कहानी है। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको हमारी वीडियोस मिलती रहे। वो शाम काफ़ी सर्द थी। खूबसूरत इमारत में दाखिल होने के बाद अंदर घुटन अंगेज माहौल और वहाँ की अजीब सी हौलनाकी की वजह से मुझे अपने वजूद में एक उदासी की लहर दौड़ती हुई नजर आई। मैंने सर को एक हल्का सा झटका दिया और वाल्टन से अपना और अपने साथियों का तारुफ करवाया और अच्छों का हाल जानने की ख्वाहिश जाहिर की। वाल्टन हमें खवातीन से मिलने की इजाज़त देकर अंदर चली गई। कुछ तोहफे जो हम साथ लेकर आए थे वो वाल्टन के हवाले किए और बेताबी से हम राहदारी अबूर करते हुए एक बड़े से हाल में पहुंच गए जहां तरतीब से सिंगल बेड बिछे हुए थे। वो सारे फुल थे। ऐसा लग रहा था जैसे हम किसी सरकारी अस्पताल में आ गए हों। यहाँ बहुत ही बुजुर्ग खवातीन थीं जिनके चेहरे पर उदासी और गम के बादल छाए हुए थे। वो बहुत ही टूटी फूटी लग रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे जिंदगी की सूली पर लटकी हुई हैं। ना तो इनको मौत आ रही है और ना ही जिंदगी में इनकी सुकून है। इस माहौल को देखकर मेरा दिल गमज़दा हो गया, लेकिन मैंने खुद पर काबू पाने की पूरी कोशिश की, लेकिन मेरा दिल जज्बात में डूबता चला गया। बिस्तर पर लेटी खवातीन की जानिब बढ़ गई। आपका नाम क्या है माँ जी? ज़ैनब, वो कपकपाती हुई सूखे लबों से कहने लगी। माँ जी, आपको यहाँ किसी चीज़ की कमी या तकलीफ तो नहीं है? जवाब सिर्फ खामोशी में मिला। मैंने दूसरा सवाल किया, आप खुश हैं ना? ये सुनकर इस खातून के सूखे लब मुस्कुराने की कोशिश करने लगे, लेकिन इन्हें नाकामी हासिल हुई। वो नजरें चुराने लगी। इनकी मुस्कुराहट कहीं खो सी गई। वो इसको पाने की कोशिश जुस्तजू में आखिरकार थक हार कर एक हारे हुए इंसान की तरह बैठ गई। इनकी आंखों से शिकस्त झलक रही थी। क्या आप रो रही हैं? मेरे जिस्म के रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि मेरी एक कमजोरी है, मैं किसी की आंखों से आंसू बर्दाश्त नहीं कर सकती। बेटी, राहत और खुशी किस चिड़िया का नाम है? इस बूढ़ी औरत की आवाज मुझे किसी गड़े कुएं से आती हुई सुनाई दी। आपको यहाँ किसी चीज की कमी तो नहीं है? मैंने दोबारा सवाल किया। यहाँ तो नहीं, हाँ अलबत्ता जिंदगी में दो चीजों की कमी महसूस होती है, एक खुशी और दूसरा दिल का सुकून। कौन सी बात थी कि आखिर आपको दारुल ईमान में आना पड़ा? मेरे अपने अमाल, वो जहर में डूबे हुए लहजे में बोलने लगी। मैं समझी नहीं माँ जी। मैंने सबसे पहले इस खातून के वीरान चेहरे को पढ़ने की कोशिश की। वो कहने लगी, जब मेरी शादी हुई थी तो मैं शादी का हर पल जीना चाहती थी। इस पर सिर्फ और सिर्फ अपना इख्तियार हो, किसी की मुदाखलत और किसी का कोई दखल ना हो। हर लम्हा और हर वक्त मेरा हो। जो कुछ मुझे दिया गया है सब पर मेरी हुकूमत हो और कोई भी इसमें रोक टोक करने वाला ना हो, हुआ वो मेरी सास हो या ससुर। मेरा ख्वाब अपनी जिंदगी को एक ऐसी जन्नत बनाना था जिसमें सिर्फ और सिर्फ मेरा शोहर और मेरी औलाद हो। इसके अलावा मुझसे किसी का वजूद बर्दाश्त नहीं होता था। मैं सबको नापसंद करती थी। बड़े से आंगन में नीम के दरख्त के नीचे तख्त पर बैठी, मुंह में पान और हाथों में सरोता लिए नाश्ते के इंतजार में बैठी मेरी सास मुझे जहर लगती थी। मैं सास की वजह से सर्दी में उठकर सुबह सुबह किचन का रुख करती थी। मुझे ये पल पुल सिरात से गुजरना लगते थे। सुबह जल्दी उठने की आदी नहीं थी, लेकिन अपनी सास की वजह से जल्दी उठना पड़ता था। मुझे पता नहीं क्यों अपनी सास से बेपनाह नफरत होती चली गई। उनकी कोई चीज़ मुझे पसंद नहीं थी। सुबह जल्द उठकर नज़रें फेर लेती कि अगर इनकी नज़र पड़ गई तो दिन मनहूसियत की नज़र ना हो जाए। वो बेचारी इसके बावजूद मेरी दिलजोई में कोई कसर ना छोड़ती थी। मैं तो नफरत से हारी हुई जुल्म करती चली गई। मुझ में इतनी नफरत थी कि इनके लिए मैं एक जालिम इंसान बन गई। जवानी के जोश में ये भूल गई कि वक्त मेरा भी आएगा। मेरे शोहर अच्छे मिजाज और खुश इखलाक और भोले भाले इंसान थे। जाहिर सी बात थी, मैं उनकी बीवी थी तो उनको ऐसा ही होना था। धीरे धीरे घर का सारा काम सास के बूढ़े वजूद ने संभाल लिया।
میں تو کوئی کام نہیں کرتی تھی، میری بوڑھی ساس ہی سارے کام کیا کرتی تھی، یہاں تک کہ بچوں کی دیکھ بھال بھی میری ساس ہی کیا کرتی تھی، مانو جیسے میرا نوکری کا خرچہ بھی بچ گیا تھا۔ زندگی بڑے ٹھیک ٹھاک دور سے گزر رہی تھی۔ ایک دن اچانک ساس کا بی پی ہائی ہو گیا اور انہیں فالج کا اٹیک ہوا اور میرے ہاتھوں سے طوطے اڑ گئے، گھر کا سارا کام میرے ذمے آ گیا اور ساس آرام سے بستر پر لیٹی رہتی اور میں غلاموں کی طرح کام کرتی رہتی۔ میرا غصہ اور جھنجھناہٹ عروج پر آ گئی اور جب وہ میرے سے پانی مانگتی تو میں چیخ کر کہتی، کیا آپ نے مجھے نوکر سمجھ رکھا ہے؟ ایک تو اپاہج بن کر اس بستر پر آرام سے لیٹ گئی ہو اور اوپر سے حکم بھی دیتی ہو، اپنے بیٹے کی کمائی کے مزے اڑا رہی ہو، مہنگی مہنگی دوائی آپ پر لگتی ہے اور میں اب آپ کی خدمت بھی کروں؟ کیا اس لیے میں اس گھر میں آئی تھی؟ مر کیوں نہیں جاتی آپ؟ میں نے غصے میں اور بدلہ لینے کے لیے انہیں دوائی کھلانا بند کر دی۔ میرے شوہر صبح کام پر جاتے اور شام کو تھک ہار کر آتے اور مجھ سے امی کی طبیعت کا دریافت کرتے تو میں کہہ دیتی کہ ہاں ٹھیک ہے، میں نے دوائی دے دی تھی۔ ان کی تو زبان بند تھی، کسی سے شکایت نہیں کر پاتی تھی، آنسو بس ان کی آنکھوں سے نکلتے رہتے تھے اور سسک سسک کر انہوں نے آخری سفر طے کیا اور اپنا وجود اس زمین سے اٹھا لے گئی۔ میں نے انہیں مار دیا۔ میں ان کو دوائی نہیں کھلاتی تھی تو وہ زندہ کیسے رہتی؟ میں نے ماں جی سے کہا، ارے آپ رو رہی ہیں؟ ماں جی نے کہا، رو نہ تو میں کیا کروں؟ میں جب وہ پل اور بے بسی یاد کرتی ہوں اس خاتون کی جو ہل نہیں پا رہی تھی، جب وہ میری محتاج تھی اور اپنے بیٹے سے کچھ کہہ بھی نہیں سکتی تھی، ان کا بیٹا اس وقت ان کے پاس نہیں ہوتا تھا، میری ذمہ داری میں ان کو لگایا ہوا تھا، لیکن میں یہ بھول چکی تھی کہ یہ وقت میرے پر بھی آ سکتا ہے کہ جو میں بو رہی ہوں وہی میں کاٹوں گی۔ مجھے میرے انجام کی فکر نہیں تھی، میں تو بھول چکی تھی، مجھ پر جوانی کا جوش چھایا ہوا تھا، میں بس یہ چاہتی تھی کہ یہ مر جائیں، اور میں نے اس معصوم عورت کو بستر میں ہی مار ڈالا، وہ سسک سسک کر مر گئی۔ آج بھی مجھے وہ بے بس آنکھیں یاد آتی ہیں اور میں تڑپ جاتی ہوں، مجھے ایک پل کا بھی سکون نہیں ہے۔ وہ میری ماں کی طرح تھی اور میں نے ان کے ساتھ جانوروں جیسا سلوک کیا، میں نے انہیں مار ڈالا۔ اور بیٹی جانتی ہو میرا انجام کیا ہوا؟ میرا بیٹا اپنے خاندان کا امیر ترین شخص ہے اور میرے بیٹے نے میرے لیے یہ اولڈ ایج ہوم بنوایا ہے اور اس ہوم کا نام اس نے دارالایمان رکھا ہے، یعنی امن کی جگہ، جبکہ یہاں روح میری بے چین ہے، ہر پل ہر لمحہ مجھے اپنے کیے کی یاد آتی ہے، زخم ہو چکا ہے میرے دل میں اور میرا دماغ کام نہیں کرتا۔ آپ کو یہاں چھوڑ جانے کی کوئی خاص وجہ ہے ماں جی؟ ماں جی نے کہا، میری بہو ایک امیر خاندان سے تعلق رکھتی ہے، بیٹے کو سماج نے اونچائیاں عطا کی جس کی وجہ سے وہ مجھے ماں کہنے میں شرم محسوس کرتا ہے۔ میں نے کہا، آنٹی لعنت ہو ایسی اولاد پر جس نے بڑھاپے میں اپنی ماں کو اولڈ ہوم میں بھیج دیا۔ نہیں، اس کا کوئی قصور نہیں، قصور میرا ہے، میں نے جو بویا وہی کاٹ رہی ہوں۔ میں نے ایک وجود کو اس دنیا سے ختم کر دیا، اپنے شوہر کو اس کی ماں سے جدا کر دیا، اس لیے اس دنیا میں اچھے اعمال کرو تاکہ آپ کی دنیا بھی اچھی گزرے اور آخرت بھی۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں۔ شکریہ۔